مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والربا والزنا والسفس بين مهاراج کی حفاظت فرما، مہاراج میں آپس میں محبت عطا فرما، محبت عطا فرما، بھائی چارگی عطا فرما، اتحاد عطا فرما مولا. सर अकेत जी, जो महाराष्ट्र में उद्धव साहब के नेतृत्व में जो सरकार चल रही है वो सरकार 5 साल पूरा करे, और जो लोग सरकार को गिराने की सोच रहे हैं या जो हमारी पार्टी छोड़ के गए उनको अल्लाह सही समझ दे, सदबुद्धि दे और वो वापस आ जाए, और या फिर अल्लाह उन लोगों को सही समझ दे कि जिस सरकार जो चल रही है वो पूरी 5 साल पूरा करे। आपस में मोहब्बत अता फरमा, मोहब्बत अता फरमा, भाईचारगी अता फरमा, इत्तेहाद अता फरमा मौला।